3 متر. هذا رامكو سعودي ارامكو. سعودي ارامكو. يس. كيف؟ شوف 100 سيم امريكا. يس. كلام ما شاء الله. ما شاء الله. Yes. ما شاء الله سيم ما شاء الله. امريكا. ها ما شاء الله. هذا انا مدير. السلام عليكم. انت اخو. هذا انت مدير. يو ار براذر. هذا مدير. انا سوا حبيبي. رو انا رامكو. شوف رامكو 100. ما شاء الله. और حتى مدير سيارة 100 जदीद शील हुआ. बिजनेस. ये देखो भाई, ये सऊदी अरामको है. देखो कितना माहौल है इसमें. अमेरिका की तरह इसमें घर हैं. बहुत ही अच्छे घर हैं इधर. हाँ जी, देखते पे हो जनाब, ये सेम जरा ना अमेरिका वाला जरा ना व्यू है. व्यू शोफ ब्यूटीफुल व्यू. शोफ आना هذا مدير. أخو. يس. पाकिस्तान सऊदी कुल. देखो भाई, ये सऊदी अरामको है. देखो कितना ब्यूटीफुल व्यू है. देखने में कितना प्यारा लग रहा है. ये मेरे अखू शील न्यू कार फॉर्च्यूनर. थैंक यू. अरे शोफ 100. देखो कितना प्यारा है. ये है सऊदी अरामको. कितना प्यारा व्यू है. ये देखो यहाँ पे जो खेलने का बंदोबस्त है. ये देखो कितना प्यारा है रामको का एरिया. ब्यूटीफुल प्लेस. ब्यूटीफुल. सिनेमा भी है इसमें. इधर ये कॉफ़ी है. الحين سكر. الحين هنا ما يسوي.